अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक 14 न्यूज़ के नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ है। माह मुबारक सियाम, माह मुबारक रमज़ान अपनी तमाम अज़मतों और बरकतों का सफ़र तय कर रहा है। अज़ीज़ान मोहतरम, वाजिबुल एहतराम नाज़रीन मोहतरम, पैगम्बर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अज़ीमुश्शान पैगाम है। सरकार इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स किसी यतीम की परवरिश करता है, बरोज़ महशर वो मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसे महशूर और जन्नत में पहुंचाया जाएगा कि जिस हालत में इंसान के हाथ की 2 उंगलियां होती हैं। हबीब किबरिया ने अपने हाथ की तरफ इशारा करते हुए इरशाद फरमाया कि वह जन्नत में मेरा ऐसा ही साथी होगा कि जैसे हाथ की 2 उंगलियां आपस में मिली हुई होती हैं। आगाह रहिए कि ये फरमाने ज़ीशान आम यतीम की परवरिश करने के मुतालिक है कि जो शख्स किसी आम यतीम की परवरिश करता है, कफ़ालत करता है, उसकी देखभाल करता है, वो पैगम्बर दो आलम के साथ जन्नत में ऐसे महशूर किया जाता है कि जैसे हाथ की 2 उंगलियां आपस में मिली हुई होती हैं। और फिर एक और अज़ीमुश्शान पैगाम है। सरकार इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स किसी यतीम के सर के ऊपर दस्ते शफ़क़त रखता है, उसके हाथ के नीचे में आने वाले जितने भी बाल हैं उस यतीम के बालों की तादाद के मुताबिक हज़रत इंसान के गुनाहों को ख़त्म कर दिया जाता है और नेकियों को उसके नामे अमाल में दर्ज कर दिया जाता है। और मैं फिर अर्ज़ करूँगा कि ये एक आम यतीम की परवरिश करने वाले को ये इनाम अता किया जाता है कि जो किसी आम यतीम की परवरिश करता है वह जन्नत में पैगम्बर दो आलम का साथी भी बन जाता है। और अगर शफ़क़त के आलम में उसके सर के ऊपर हाथ रखता है तो हाथ के नीचे आने वाले बालों की तादाद के मुताबिक नेकियां दर्ज कर दी जाती हैं और गुनाहों को महव कर दिया जाता है। ये आम शख्स और आम यतीम के मुताल्लिक़ ये हुक्म है, तो जो यतीम अब्दुल्ला की परवरिश कर ले उसका क्या मकाम होगा, उसकी अज़मत और उसका शर्फ़ क्या होगा। अज़ीज़ान मोहतरम, बात कर रहा हूँ शहनशाह विलायत के वालिद बुज़ुर्गवार जनाब इमरान अबू तालिब अलैहिस्सलाम, वो अज़ीमुश्शान हस्ती के जो मुरब्बी रिसालत भी हैं और नासिर रसूल होने का जिन्हें शर्फ़ हासिल है। वो अज़मतों का वो कोहे गरां कि जो कदम कदम पे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत व हिमायत करते हुए नज़र आते हैं। पैगम्बर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के बाद जो सीसा पिलाई हुई दीवार और चट्टान की मानद हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत व हिमायत में उठ खड़े हुए थे, उन्हें अबू तालिब कहा जाता है। और लोगों को अपने ईमान के ऊपर बहुत ज़्यादा मान है और हज़रत अबू तालिब सरकार के मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ किस्म की गुफ्तगू और मारकतुल आरा गुफ्तगू की जाती है। मैं अर्ज़ करूँगा कि हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत व हिमायत में इस अज़ीम शख्सियत का किरदार कोई इतना बुलंद है। ईमान का ये आलम है कि हबीब किबरिया को कुरैश की तरफ से जब ज़िंदगी का अज़ीम सानहा और दर्दनाक सानहा पेश आता है कि जिसमें कुरैश बाइकाट कर देते हैं, सोशल बाइकाट किया जाता है सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो जिस मकाम के ऊपर हबीब किबरिया ने अपनी ज़िंदगी के 3 साल बसर किए, उस साल को अज़मत और बुज़ुर्गी को मद्देनज़र रखते हुए कोई मुकायसा नहीं कर रहा, लेकिन अज़मत व बुज़ुर्गी के बावजूद कि हबीब किबरिया अपने मकाम पे बहुत ज़्यादा इज़्ज़त व शर्फ़ रखते हैं, सैयदुन नबीयीन हैं, ख़ातमुल मुरसलीन हैं, लेकिन उस मकाम को जिस शख्सियत के नाम से पहचाना जाता है उसे शाब अबी तालिब कहा जाता है। ये अज़मत है, ये मकाम है। और मैं तारीख़ का चूँकि तालिब इल्म हूँ, तारीख़ में कुछ ऐसे अफराद को देखता हूँ कि जिन्हें पैगम्बर दो आलम कदम कदम पे नुसरत व हिमायत के लिए पुकारते हुए नज़र आते हैं और वो हबीब किबरिया को छोड़ के भागते हुए नज़र आते हैं। लेकिन अज़मत जनाब अबू तालिब ये है कि सरकार ने पैगाम दिया और सरकार की गुफ्तगू के ऊपर किस कदर यकीन रखते थे सरकार अबू तालिब। अज़मत सरकार अबू तालिब ये है कि पैगम्बर दो आलम ने
وہ سوشل بائیکاٹ کے حوالے سے جو قریش نے ایک تحریر اور دستاویز لٹکائی ہوئی تھی خانہ کعبہ کی دیوار کے اوپر، سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ اے چچا جان جائیے اور جا کے قریش کو کہیے کہ جہاں جہاں میرا نام لکھا ہوا تھا وہ فقط باقی ہے اور باقی کو دیمک ختم کر چکی ہے۔ اور میں عرض کروں گا کہ سرکار کی گفتگو کے اوپر اتنا یقین ہے سرکار ابو طالب کو کہ شیب ابی طالب کی چوٹی سے اتر کے خانہ کعبہ میں دشمنان خدا کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ آؤ اے قریش والو کہ جسے تم نے اپنے اس قریش خانہ کعبہ مکہ مکرمہ سرزمین حجاز سے تم نے جسے نکال دیا تھا، وہ ہستی یہ پیغام دے رہی ہے کہ میری صداقت کے اوپر اگر یقین نہیں آتا تو وہ دستاویز دیکھ لو کہ جس دستاویز کو بائیکاٹ کے عنوان سے تم نے لکھ کے رکھا ہوا ہے وہ دستاویز ختم ہو چکی ہے، اگر ختم ہو گئی تو میری بات کی تصدیق کر دینا، میں سچا پیغمبر ہوں، اور اپنے مذعوم اور اپنے غلط عقائد سے جان چھڑا لینا۔ اور میں عرض کروں گا کہ پیغمبر جن ہستیوں کو، جن لوگوں کو پکار کے بلا رہے تھے وہ پیغمبر کو چھوڑ کے بھاگ رہے تھے، اور ابو طالب جیسی عظیم ہستی ہیں، ایسی عظیم ہستی ہیں کہ پیغمبر کی بات سن کے مشرکین مکہ اور دشمنان خدا کے سامنے آ رہے تھے، جہاں یقین تھا کہ مشرکین مکہ جان کے درپے بھی ہو سکتے ہیں اور قتل بھی کر سکتے ہیں، لیکن مصطفیٰ کی گفتگو کے اوپر، بات کے اوپر اس قدر یقین تھا کہ شیب ابی طالب کو چھوڑ کے آ کے پیغام حق بھی سنا رہے ہیں اور مصطفیٰ کا پیغام بھی پہنچا رہے ہیں۔ یہ سرکار ابو طالب صلوات اللہ وسلم علیہ طبقات ابن سعد کی روایت میں ذکر کرتا چلوں کہ طبقات ابن سعد میں موجود ہے کہ حبیب کبریا خانہ شرف پروردگار میں، خانہ کعبہ میں عبادت پروردگار میں مصروف تھے، عبادت پروردگار کر رہے تھے کہ مشرکین مکہ کا شریر قسم کا ایک گروہ تھا جو بیٹھا ہوا تھا، اور انہوں نے ایک انعام رکھا کہ کوئی شخص اٹھے اور سرکار ختمی مرتبت کے چہرہ اقدس کے اوپر جسارت کرے، خون اور دیگر علائش کو مل دے۔ یہ طبقات میں موجود ہے، طبقات ابن سعد میں۔ ایک شخص آگے بڑھا اور اس نے سرکار کے چہرہ اقدس کے اوپر جسارت کی، اور اس بات کی یہ بات سرکار ابو طالب تک پہنچ جاتی ہے، اور کچھ عجیب سا رویہ اختیار کرتے ہیں سرکار ابو طالب۔ ہاشمی جوانوں کو ساتھ لیا اور فوراً پہنچتے ہیں، اور پہنچ کے قریش مکہ جب دیکھتے ہیں کہ سردار ابو طالب آ رہے ہیں، ان کی آمد کو دیکھتے ہوئے ہی پریشان ہو جاتے ہیں اور پریشانی کے عالم میں بھاگنا چاہتے ہیں۔ سرکار تلوار کو بے نیام کرتے ہیں، تلوار بے نیام کر کے کہتے ہیں کہ اپنے اپنے مقام پہ ٹھہر جاؤ، اگر یہاں سے کوئی ایک بھی ہلا تو وہ اپنی جان گوا بیٹھے گا۔ یہ سرکار کے ساتھ محبت کا یہ عالم تھا کہ ایک ایک مشرک مکہ کے چہرے کے اوپر خون کو بھی ملوایا گیا اور ان کے اوپر علائشات کو بھی پھنکوایا گیا۔ یہ محبت تھی رسول خدا کے ساتھ۔ اور میں آخری جملہ عرض کروں گا کہ سرکار ابو طالب صلوات اللہ وسلم علیہ وہ عظیم ہستی ہیں کہ جن کی وفات کے اوپر سرکار سید الانبیاء کے قلب نازنین کے اوپر اتنا گہرا اثر ہوا تھا کہ سرکار نے اس سال کو، سرکار ابو طالب کی وفات کے سال کو عام الحزن قرار دے دیا تھا، غم کا سال قرار دے دیا تھا۔ سرکار ٹوٹ کے محبت کیا کرتے تھے سرکار ابو طالب کے ساتھ، اور سرکار ابو طالب بھی ٹوٹ کے محبت کیا کرتے تھے سرکار رسالت مآب کے ساتھ۔ محبت کا یہ انداز تھا کہ اپنے بچوں کو سرکار انبیاء کے بستر پہ سلایا کیا کرتے تھے تاکہ مصطفیٰ کی جان بچ جائے، اور اگر جان جانا بھی ہے تو میرے کسی بچے کی چلی جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔